अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू रौनक सहरी। मैं हूं आयशा अब्रार और मेरे साथ मौजूद हैं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज हम बात करेंगे रमज़ान के महीने में, जिस तरह से हम हमेशा डिसाइड करते हैं कि एक दिन एक ख़ास टॉपिक रखेंगे और हमारे उलमाए कराम से उस बारे में थोड़ी सी उसकी नो हाउ हासिल करेंगे, पूछेंगे, जानेंगे। आप लोगों के सवालात भी इसमें हम करेंगे शामिल कि सहरी और अफ्तार किस तरह से करनी चाहिए, इसके आदाब क्या होते हैं। सहर से मुतालिक अगर आपके दिमाग में कोई भी सवाल है आप हमसे कर सकते हैं, लाइव कॉल्स कर सकते हैं, अफ्तार के मुतालिक कर सकते हैं। ये तमाम रहनुमाई करने के लिए हमारे उलमाए कराम हमारे साथ मौजूद होंगे। डॉक्टर हसन रिजवी साहब और नूर रहमानी साहब आज तीसरे रोज़े के लिए नाज़रीन पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमानों ने सहरी अपनी मुकम्मल की है। तीसरे रोज़े का आगाज़ हो चुका है। सो सहरी और इफ्तारी की अहमियत से हम शायद किसी हद तक वाकिफ़ हैं। इसकी फ़जीलत है क्या, इसके लिए बुनियादी तौर पर हमें कितना, किस कदर और किस तरह एहतमाम करना है, उलमाए दीन से इस पर रहनुमाई भी लेंगे। और हम उम्मीद कर रहे हैं कि आपका आज का जिस रोज़े का आपने आगाज़ किया है इसके लिए एहतमाम, चाहे वो अखलाकन हो, इबादत के लिहाज से हो, आप गुज़श्ता दोनों रोज़ों से ज़्यादा करेंगे। बिल्कुल, लेकिन ये सब कुछ करेंगे हम एक छोटे से वक्फे के बाद। जल्दी से वापस आ जाइए। रौनक सहर में नाजरीन आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। उलमाए दीन हमारे साथ मौजूद हैं। तो सहरी, लोगों के जहन में सवाल ये आता है कि सहरी के बगैर क्या रोज़ा हो जाता है? तो मेरे जहन में आता है थोड़ा मुश्किल से ही होता होगा। वैसे शरण तो हो जाता है, हो जाता है, मुश्किल शरण हो जाता है, शरण कोई इसमें। लेकिन ऐसा कोई भी शख्स जिसके नज़दीक सहरी सिर्फ रोज़े के लिए खाने की तैयारी का नाम है, उसको आप कैसे वाज़े करेंगे कि सहरी की बुनियादी फजीलत है क्या? ये पहली बात तो हर चीज़ के बारे में जाननी चाहिए कि किस चीज़ का मकसद असल क्या है। कुछ तो बाय प्रोडक्ट्स होते हैं, ज़िमनी फ़ायदे होते हैं, एक होता है असल मकसद। तो असल मकसद तो हमने कल भी अर्ज़ किया था आपकी खिदमत में कि लअल्लकुम तत्तक़ून है कि हमारे अंदर बुराई से बचने, गुनाहों से बचने की सलाहियत पैदा हो जाए, अपने नफ्स पर काबू पाने की सलाहियत पैदा हो जाए, बुराइयों से अपने आप को रोकने की सलाहियत पैदा हो जाए। ये तो असल मकसद है। अब इसके साथ साथ दूसरी चीज़ें आती हैं। मसलन ये कि जैसे आपने सहरी फरमाई, अब सहरी जो है सुन्नत रसूल है, पिछली शरीयतों में नहीं था। हुजूर ने की शरीयत में ये सहरी भी है रोज़े के साथ कि सहरी खाएं। वाजिब नहीं है, फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन सुन्नत है। सही है। और सुन्नत मुअक्कदा है कि इनकी ताकीद की गई है कि खाई जाए। तो ये सुन्नत पे सब, ये बहुत बड़ी चीज़ है कि आप सुन्नत पे अमल कर रहे हैं, क्योंकि इससे बड़ी कामयाबी हो सकती है किसी चीज़ की नहीं है कि इंसान रसूल अकरम की सुन्नत पे चले। बिल्कुल, एक सुन्नत आप जिंदा कर रहे हैं, जिंदा कर रहे हैं, इस पर अमल कर रहे हैं। तो दूसरी बात यह है कि कुरान मजीद में फरमाया है कि ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा। अल्लाह किसी को तकलीफ़ नहीं देता उसकी ताकत से ज़्यादा। अब कि अफ्तार करने के बाद लेके और फिर दूसरे दिन अफ्तार तक, यानी 24 घंटे का जो अरसा है, इतने अरसे से न खाना, यानी ये एक आम आदमी के लिए आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है। कमज़ोर आदमी के लिए तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। लिहाजा इसमें अल्लाह और ये भी एक हदीस में आता है कि अद्दीन युस्र, दीन आसानी का नाम है। अल्लाह ने आसानी पैदा कर दी हमारे वास्ते कि हम सहरी को उठें ताकि वक्फ़ा बहुत ज़्यादा तवील ना हो जाए खाने में और कमज़ोर आदमी भी उसको बर्दाश्त कर सके। और उसके अलावा ये कि जैसे गर्म मुल्क होते हैं आजकल, जैसे गर्मियाँ पड़ रही है, आप देखिए इसमें पानी 24 घंटे न पीना आसान बात नहीं है। बिल्कुल, आदमी हो सकता है इससे और तिब्बी नुकसान भी हो, तिब्बी एतबार से भी बहुत तवील अरसे तक यानी पेट का खाई रहना जो है वो गुजरे। तो यानी रहमतुल्लिल आलमीन के तवस्सुत से एक रहमत हमें मिली है सहरी की शक्ल में, जो सवाब भी है, सुन्नत जिंदा करने के नाते भी सवाब है और सहूलत तो है ही है। हम एक मुख्तसर ब्रेक पर जाएंगे। डिटेल से, तफसील से बात करेंगे सहर के बारे में, अफ्तार के बारे में, और अफ्तार के आदाब भी कोई होते होंगे। लेकिन जब हम सुन्नत की बात करते हैं तो सबसे पहला सवाल हमारे दिमाग में ये आता है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कैसी थी और वो अफ्तार में कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करना पसंद करते थे, और ये हम पूछेंगे हमारे उलमा कराम से। सर प्लीज़ बताइए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम,
قال اللہ تعالیٰ فی القرآن المجید والفرقان الحمید قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم۔ تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اور درود و سلام اللہ کے رسول ہم سب کے آقا حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو۔ قرآن مجید فرقان حمید کی جو آیت مقدس تلاوت کی، اس میں رب ذوالجلال نے پیغام دیا۔ یاد رکھیے گا جب لفظ قرآن میں قل آئے تو اس کا مطلب یہ تو کوئی بہت اہم بات ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا انداز یہ کہ اے نبی آپ کہیں، اے نبی آپ کہیں، قل اے نبی آپ ان سے کہیں ان کنتم تحبون اللہ، اگر یہ اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں پھر آپ روزے کیوں رکھ رہے ہیں؟ اللہ سے محبت کے لیے۔ اے نبی ان کو سمجھائیے کہ اگر یہ مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہیں فاتبعونی، یہ آپ کی اتباع کریں، سبحان اللہ، ٹو بی فالو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب کیا ہوگا؟ یہ پہلے مجھ سے محبت کرتے تھے نا، انہوں نے آپ کی اتباع کی، اب میں پروردگار ان سے محبت کروں گا۔ جو سوال تھا کہ افطار میں نبی علیہ السلام کون سی غذا استعمال کرتے تھے، اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کاملہ پہ چلنا شروع ہو جائیں گے، زمانے میں کامیاب و کامران ہو جائیں گے۔ آج اس دور کے اندر بہت سارے لوگ پریشان ہیں غذا کے حوالے سے، تکلیف میں مبتلا ہوتے جا رہے ہیں۔ نبی علیہ السلام کی جو غذا تھی وہ دنیا کا سب سے بہترین ڈائٹ پلان، اللہ کے نبی جو غذا استعمال کرتے تھے بہت زیادہ افادیت، اللہ کے نبی کھاتے کم تھے مگر وہ غذا استعمال کرتے جس میں افادیت بہت زیادہ ہوتی تھی، اس کے فائدے بہت زیادہ۔ نبی علیہ السلام کھجور سے روزہ افطار فرمایا کرتے تھے۔ آج جدید میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ سب سے زیادہ فائدہ کیلوریز جو باڈی کو ایک دم چاہیے ہوتے ہیں وہ کھجور کے اندر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھل کا استعمال فرمایا کرتے تھے، جو کا دلیا، روٹی، اس کا بہت زیادہ استعمال فرمایا، اس کو پسند فرماتے۔ اگر آپ اس کا استعمال کریں گے تو سارے معاملات آپ کے بہتر ہو جائیں گے۔ ایک چیز اور بھی، ہمارے یہ معاملہ ہوتا ہے کہ جب افطار ہو یا سحری کا معاملہ ہو اس میں بہت زیادہ عجلت دکھائی جاتی ہے۔ نبی علیہ السلام کی سنت بھی، میں نے کہا نا کہ نبی کی ہر سنت میں حکمت ہے۔ اللہ کے نبی جو بھی غذا استعمال کرتے تھے وہ انتہائی چبا چبا کے استعمال کرتے تھے، اور چبا چبانے کے بعد پھر اس کو اپنے معدے مبارک میں لے کے جاتے تھے۔ جب آپ بھی آپ کسی ڈاکٹر سے پوچھیے کہ اگر مجھے اپنا معدہ اچھا کرنا ہے تو کیا کرنا پڑے گا، تو وہ کہے گا آپ غذا کو چبا کر استعمال کریں۔ نبی علیہ السلام نے تمام چیزوں کا انداز ہمیں سمجھایا، ایک ایک چیز کر کے دکھائی، عمل کر کے دکھایا۔ اگر ہم اس پر عمل، اچھا پانی کے بارے میں اگر میں پورا ایک گلاس پینا شروع کر دوں پیاس میں سے روزہ افطار کرتے ہوئے تو کیا ہوگا کہ پیٹ میں بھاری پن سا آ جائے گا، تکلیف میں، مشقت میں آ جاؤں گا۔ مگر میرے آقا نے مجھے یہ بھی سمجھا دیا کہ سب سے پہلے چھوٹا گھونٹ لو تاکہ اپنا جو تمہارا حلق سوکھا ہوا ہوگا اس کو تر کر دو، دوسرا گھونٹ، اور تیسرے میں آرام سے پی لو تاکہ تمہاری تسلی بھی ہو جائے اور تمہاری تشفی بھی ہو جائے۔ تو نبی کی ہر سنت میں فائدہ۔ اور اگر ہم اس کو اپنی ڈیلی لائف سے ریلیٹ کریں تو ہم جلدی جلدی پانی پی لیتے ہیں، کھانا چبا کے نہیں کھاتے، لیکن یہ وہ تمام باتیں جو اب میڈیکل سائنس بھی کہتی ہے کہ یہی ساری باتیں ہیں صحت کے لیے اچھی۔ اور اب ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹی سے وقفے کی طرف، وقفے کے بعد ہم سوالات کریں گے سحری کے بارے میں، افطار کے بارے میں، آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں، تو جلدی سے واپس آ جائیں۔ ڈاکٹر حسن رضوی صاحب، نور رحمانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سحری اور افطار کی اہمیت اور فضیلت پر ہم ان سے استفادہ کر رہے ہیں۔ رضوی صاحب، میں اگر آپ سے جاننا چاہوں، سحری بند کرنے کا وقت کیا ہے؟ اذان کا پہلا حرف، پہلا لفظ کانوں میں پڑا، سحری کا وقت ختم۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جب تک اذان چل رہی ہے ہم تو سحری کرتے رہیں گے، اور کچھ کہتے ہیں کہ اذان سے کچھ لمحے پہلے بند کر دی جائے۔ قرآن میں تو یہ ارشاد فرمایا گیا ہے کہ جب سیاہ ڈوری سفید ڈوری سے الگ ہو جائے، ممتاز ہو جائے، یہ جب صبح ہوتی ہے نا، ایک پہلے تو صبح کاذب ہوتی ہے، ایک شعاع سیدھی اوپر جاتی ہے آسمان کی طرف اس طرح سے اوپر، تو وہ صبح کاذب کہلاتی ہے۔ اس کے کچھ دیر کے بعد، 10-5 منٹ کے بعد، پھر ایسے لکیر نظر آتی ہے سفید پھیلتی ہوئی، بالکل لکیر اس طرح سے افق، اور وہ جب وہ سفید لکیر جو ہے نا وہ جب نمایاں ہو جائے، یعنی واضح ہو جائے کہ آپ دیکھیں یہاں پہ یہ ڈوری سفید جو ہے یہ بالکل پھیل گئی ہے، اس وقت روزے کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ وہ یہ ڈوری کا حوالہ ہے سفید اور سیاہ کا، کہ وہ صبح کی جو ڈوری ہے پہلی اس طرح سے والی نہیں،
اس طرح سے جو پھیل رہی ہے، اس کو جب وہ سیاہ سے الگ ہو جائے، بالکل نمایاں ہو جائے کہ یہ بالکل اب بھائی وہ ہے سحر. ٹھیک ہے. اچھا یہی وقت اذان کا ہے. اذان صبح کا اصل وقت جو ہے وہ یہی ہے کہ جب کالی ڈوری سے سیاہ ڈوری جو ہے ممتاز ہو جائے، الگ ہو جائے، یہی ٹائم ہے اذان کا، اذان دینے کا وقت. اب اگر اذان اپنے وقت میں شروع ہوئی ہے تو اس کے معنی یہ کہ وہ وقت ہو گیا کہ ڈوری علیحدہ ہو چکی ہے، سفید واضح ہو چکی ہے. اب اگر آپ کھائیں گے تو آپ وقت سے آپ بعد میں کھائیں گے، یعنی آپ وہ وقت جو روزے کا تھا وہ آپ نے کھانے میں صرف کر دیا تو وہ افطار ہو گیا روزہ. اس لیے یہ ہے کہ اذان شروع ہوتے ہی کچھ تھوڑا سا پہلے، کچھ پہلے، تھوڑا پہلے احتیاطاً اگر آدمی ختم کر دے تو وہ بہتر ہے. صحیح، احتیاطی ہے. روانی صاحب آپ اس میں ہماری بالکل ایسا ہی ہے. ٹائم کا ہونا چاہیے، اذان کا نہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مؤذن جو ہے وہ 1 منٹ کے بعد اذان دیتا ہے. کبھی کبھی ہوتا ہے اس نے صلات پڑھی، اس کے بعد درشی پڑھنے کے بعد اذان دے رہا ہے. کیا تقاضا ہے احتیاط کا؟ تقاضا یہ کہ جیسے مثال کے طور پہ اس کراچی والوں کے لیے بالخصوص 4:15 پہ آپ کا انتہاء سحر ہے، تو آپ 4:13 پر. ٹھیک ہے، یعنی وہ جو مہینے کے آغاز میں کیلنڈر سے آتا ہے ان اوقات کو ذہن میں رکھیے، لیکن اس سے 1-2 منٹ پہلے. اب تو جو ہمارے جو مدارس ہیں ان کے بھی کیلنڈر باقاعدہ آ چکے ہیں کہ بھئی آپ یہ انتہائی، کیونکہ جو اس میں جو ماہر علماء کرام ہیں جو علم فلکیات کو جانتے ہیں، جو علم حساب کو جانتے ہیں، انہوں نے وہ ٹائم لکھ دیا کہ اتنے پر آپ کا روزہ کلوز ہو جائے گا. ہمارے یہ لوگ غلطی کرتے ہیں. غلطی کیا ہوتا ہے؟ سب ایسا سمجھتے ہیں حالتیں جہاد کے اندر ہوتے ہیں، دسترخوان لگا ہوا ہوتا ہے اور آخر گھوٹتا ہے. ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہ جو پانی بچا یہ بھی اندر چلے جائے، لیکن بہت سارے لوگ پھر اپنا روزہ کھو بیٹھتے ہیں. وہ یعنی کہ سحر کے اندر ہی افطار کر چکے ہوتے ہیں. اذان کے اختتام تک سحری جاری رکنے والوں کے لیے تو آج آپ نے واضح کر دیا. نہیں سر، اذان سے پہلے کی بات کریں، اذان سے پہلے کی بات رک جانا چاہیے اسی وقت. سر بچہ جب اس پہ واجب ہو جاتا ہے کہ وہ روزہ رکھے، اور جب وہ روزہ رکھتا ہے، اٹھتا ہے سحری کے لیے، وہ تھوڑا سا اس کو مشکل لگتا ہے، پھر سحری کرتا بھی ہے، لیکن کافی سارے بچے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے والدین سے کہتے ہیں ہم نماز نہیں پڑھے سو جائیں، اور اکثر والدین کہتے ہیں چلو سو جاؤ. تو اس سلسلے میں آپ کیا بتانا چاہیں گے کہ اس کی کیا ویلیو ہے کہ نماز تو پڑھیں ہی پڑھیں، روزہ رکھا، نماز فجر چھوڑ دی؟ دیکھیں اس میں ایک بنیادی چیز ہے، ہمیں بچوں کی تربیت کرنی ہے. ہم بچوں کی تربیت کریں گے تو بچہ جا کے آگے کا امام بنے گا، آگے کا جو ہے وہ ہدایت دینے والا بنے گا. ایک بات ذہن میں رکھیے گا، جب میں چھوٹا تھا اور شاید میں 4-5 سال کا ہوں گا تو اپنے والد صاحب کے ساتھ جاتا تھا عصر کی نماز کے بعد، تو ابو عصر کی نماز کے بعد مجھے کہتے تھے کہ بھائی اب تمہارا روزہ شروع ہو گیا اور تم نیت کر لو. عصر سے لے کر مغرب تک وہ مجھے روزہ رکھواتے تھے جب میں بہت چھوٹا تھا، 4-5 سال کا. دیکھیں عادت ڈالنا ہے میری، جب میں بڑا ہوں گا تو اس چیز کو سمجھنا شروع کر دوں گا. ہمیں چاہیے شروع سے ہی آپ اپنے بچے کو نماز کی عادت ڈالیں کہ نہیں بیٹا اللہ کو سب سے پہلے آغاز سے ہی. آپ سے کالر کو بھی ہم شامل گفتگو کر لیں. جی السلام علیکم، کون ہیں اور کہاں سے ہیں ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اشرف صاحب کراچی سے ہمارے ساتھ. جی سر، کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ارشد بات کر رہا سرگودا سے. جی سر، ہمارے علماء کرام ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کوئی سوال کرنا چاہیں گے؟ میرا سوال یہ ہے کہ میری جو پھپھیاں کو خون آتا ہے، خواب میں خون آتا ہے، اور آپ کا سوال جو ہوتا ہے نا وہ بھی خون لگا رہتا ہے اور ان کو صاف نظر آتے ہیں. آپ کی آواز ہمیں تھوڑی کلیئر نہیں ہوئی، تھوڑی سی ڈسٹارٹیڈ آواز تھی. بہت بہت معذرت کہ ہم سمجھ نہیں پائے. دوبارہ سے آپ بتائیے گا. سوال دوہرا دیجیے اپنا. سوال یہ ہے کہ میری جو پھپھو ہے نا وہ رات کو خواب میں ان کو خون بہت نظر آتا ہے. اچھا، خواب میں خون نظر آتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ان کو نظر آتا ہے کسی؟ نہیں، ان کی غالباً پھپھو، میں بھی یہی سمجھ پایا ہوں. اس پر آپ کچھ رہنمائی کر سکیں گے؟ بحیثیت طبیب بھی اور عالم دین بھی، دونوں طریقے سے. انتہائی مختصر انداز میں چاہوں گا واپس آ جائیں افطار. خواب کیا دیکھیں، نبوت کا 46واں حصہ، یعنی کہ جو اس کا نور نبوت ہے اس کا 46واں حصہ ہوتا ہے سچا خواب. ایک چیز تو یہ ذہن میں رکھیے گا. اکثر خواتین کو خواب اس لیے نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ ان کا پیٹ خراب ہوتا ہے یا دوسرے معاملات ہوتے ہیں جو خواتین کے ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے بھی اس طرح کے خواب نظر آتے ہیں. کبھی کبھی ایسے کوئی شرارت کر دیتا ہے، کبھی کبھی بدنگاہی ہوتی ہے، کبھی کبھی حسد کا معاملہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے، دوسرے اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں اس میں نظر آتے ہیں. اب اس میں کرنا کیا چاہیے؟ اصل جواب کا یہ ہے، سوال بھی کہہ لیں جواب بھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جب میں سوال لے کے جاتا ہوں تو مجھے وہاں سے جواب مل جاتا ہے. ہمیں پوچھوں یا رسول اللہ مجھے نظر بد کے معاملات ہیں، حسد کے معاملات ہیں، فی زمانہ کیا کرنا چاہیے؟ آخر کی طرف سے آواز آتی ہے سورہ فلق اور ناس کی تلاوت. حضرت عائشہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی اس وقت تک نہیں سوتے تھے جب سورہ فلق اور ناس اپنے ہاتھوں میں پڑھ کے سے پھونکتے تھے. توجہ سے میں دیکھنی، سورہ فلق اور ناس پڑھی ہو، پھونکا اس طرح سر سے لے کر پیر تک،
दम कर लिया अपने रहमानी आप साहब, ये तो बच्चे, मर्द, खवातीन, मेरा ख्याल है सोने से पहले हर एक का मामूल होना चाहिए। ख्वाब आपको जिस तरह का भी दिखे ये वैसे ही मामूल होना चाहिए। मैं वापस मौजू की तरफ अगर आपकी इजाज़त से आ जाऊँ, अभी जिक्र किया आयशा ने और रहमानी साहब वज़ाहत फरमा, बच्चों के लिए हमने कहा कि बचपन से ही तरबियत इस तरह की जाए, तो अक्सर बड़े भी रजवी साहब सहरी कर ली, रोज़े की नियत कर ली, नमाज फजर पढ़े बिना सोए। ये तो बड़ा अफसोसनाक बात है, बहुत यानी तकलीफ दह बात है कि नमाज तो पहली चीज़ है, लेकिन यही मेरा सवाल, ऐसा क्यों है कि हमारे लिए सबसे जो अहमियत वाली चीज़ है वो भूखा रहना रह जाता है, बाकी इबादत जो एहतमाम है रोज़े का वो रह जाता है? तो अव्वल तो नमाज है, नमाज तो पहला फरीज़ा है, रोज़ा उसके बाद है। तो आप पहली चीज़ को छोड़ रहे हैं दूसरी चीज़ के लिए, तो वैसे भी अक़लन भी ये बिल्कुल यानी एक हिमाकत है। लिहाजा इसका तरीक़ा यही है कि हम बच्चों को और बड़ों को ये बात समझाएं कि देखिए दीन नाम है अल्लाह से ताल्लुक़ पैदा करना, टू क्रिएट रिलेशनशिप बिटवीन गॉड एंड मैन, ये है असल दीन का मकसद। और नमाज जो है उसका प्रैक्टिकल तरीक़ा है, बिल्कुल कि आप डायरेक्ट अल्लाह के सामने खड़े हुजूरी में और आप कह रहे हैं इय्याका नाबुदु, मैं तेरी ग़ुलामी करता हूँ, इय्याका नस्तईन, और सिर्फ तुझसे मदद मांगता हूँ। अब देखिए इससे ज़्यादा करें और क्या हो सकती है बात, तो बिल्कुल आप दू बदू अल्लाह से बात कर रहे हैं। तो आपने यानी अगर रोज़ा रखा और नमाज को आपने ज़ाया कर दिया तो आपने तो फ़ायदे से ज़्यादा नुकसान उठाया। सही, आप रोज़ा कहाँ कबूल होगा? एक हुजूर की हदीस है कि इन क़ुबिलत मा सिवा, अगर नमाज कबूल होगी तो और अमाल भी कबूल होगा, इन रुद्दत मा सिवा, और अगर नमाज रद्द हो गई तो तमाम अमाल रद्द कर दिए जाएंगे। अल्लाह अकबर। अब जब आपने नमाज ही नहीं पढ़ी, रद्द होने की बात ही ख़त्म हो गई, आपने पढ़ी नहीं, तो रोज़ा कहाँ से आपका कबूल हुआ? बुनियादी चीज़, और इससे सरफ नज़र हो जाता है। रहमानी साहब, इस पर आप अगर इजाफा करें, और साथ ये भी साहरी अगर कोई ना कर पाए, आँख ना खुले, उस केस में क्या अहकामात हैं? देखिए ये जिस तरह पहले भी बात की, फ़र्ज़ तो नहीं है, ठीक है, वाजिब नहीं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत जलीला है। आप नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत पे अमल करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमतें नाजिल होती हैं। आप उस वक्त उठते हैं जो सहरी का वक्त है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी शान के मुताबिक पहले आसमान पे नुज़ूल फरमाता है। ना कर पाना रोज़ा छोड़ने का उज़्र है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल आपको रोज़ा रखना है। जैसे ही टाइम हुआ, मुसलमान जो आकिल है उस पर रोज़ा, बालिग़ है उस पर रोज़ा फ़र्ज़ हो चुका। अब वो सहरी करे या ना करे। एक चीज़ और भी बात, जब ये बात कर रहे थे तो एक जहन में एक सवाल सा आया। कुछ लोग गए सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास, कहा अली हम परेशान हैं, बहुत तकलीफ़ में हैं, नमाज़ पढ़ते हो? हाँ पढ़ते हैं। तो कहा तुम अल्लाह से बातें क्यों नहीं करते? अल्लाह से बातें, तुम अल्लाह से बात करो वो तुमसे बातें करेगा। कहा ये कैसे मुमकिन है? कहा कुरान पढ़ा करो और नमाज़ पढ़ा करो। जब कुरान पढ़ोगे तो अल्लाह तुमसे बातें करेगा, जब तुम नमाज़ पढ़ोगे तो तुम अल्लाह से बातें करोगे। तो आप जब नमाज फ़जर अदा करेंगे तो सुबह के वक्त में आप अल्लाह से सारी बातें कर चुके हो, कितना अच्छा अंदाज़ होगा। बच्चा भी आपके साथ खड़ा होगा, जो छोटा सा बच्चा आपके साथ चलता हुआ मस्जिद आए, मेरी बहनें नमाज़ पढ़नी, छोटी छोटी बच्चियाँ उनके साथ हैं, नानी दादी भी मौजूद हैं, वो तरबियत का मामला है। ऐसी तरबियत हो जाएगी कि बच्चे जब तक ज़िंदा रहेंगे और आने वाली नस्लों को हाथ पकड़कर नमाज की तलक़ीन करते रहेंगे। आप पूछना चाह रही? मैं ये पूछना चाह रही थी कि अक्सर ऐसा होता है, बहुत सारे ऐसे लोगों को देखते हैं जो रमज़ान को अपने लिए बहुत आसान बना लेते हैं। अफ्तार से लेके सहरी तक वो जागते हैं और उसके बाद फिर सहरी के बाद वो लंबा सोते हैं, अफ्तार तक सो जाते हैं, अफ्तार तक सो जाते हैं और बीच बीच में उठ के अगर वो नमाज़ें भी पढ़ लें तो भी। सर ये बताइए कि अगर सहरी के लिए बाकायदा उठा जाए, नींद में से जागा जाए, वो एक ज़्यादा बेहतर अमल है, या फिर ये कि बस आप सहरी तक सोएं? सो कर उठना इसमें कोई ज़्यादा बेहतरी है और अफजल है? ये देखिए आपको नमाज की पाबंदी जो करना है वो आप पर फ़र्ज़ है। ठीक, जो शख्स इस तरह सो के गुजारता है तो गालिबन वो फाकी की हालत में सही, लेकिन नमाज जो आप पर फ़र्ज़ है, वो अक़ीमुस्सलाह व आतु ज़का वरकऊ मअर राकिईन, कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो निशाने बयान फरमाइए कि जो 5 लोग ऐसे हैं कि जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है, और कुरान ने फरमाया कि ये 5 लोग ऐसे हैं कि अगर वो अमल करते हैं तो अल्लाह फरमाता है उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, ये कामयाब है। सबसे पहले कौन है? अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, जो गैब पर यकीन रखते हैं, वक़ीमुस्सलाह, नमाज की पाबंदी रखते हैं, युनफ़िक़ून, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रिज़्क़ दिया है उसमें से खर्च करते हैं, वो इल्म हो, वो कोई भी अच्छी बात हो या माल हो, खर्च करते हैं, और जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल हुई किताब और जो पहले उस पर यकीन रखते हैं। 5वें, वो आखिरत के हिसाब से डरते हैं। मुझे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बारगाह में 2 घंटे का हिसाब जवाब भाई मैं दे नहीं सकता अल्लाह को, तो 20 साल और 60 साल ज़िंदगी का हिसाब कैसे दूँगा? सारी ज़िंदगी अगर मैंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तामील में गुजारी होगी
तो मैं बे खौफ ख़तर जाऊँगा। और उसके बावजूद हमारा जो इन्हिसार है रहमानी साहब और रिजवी साहब, वो अल्लाह की रहमत और मग़फ़रत पर है। यही है, अपने हिसाब या अमाल पर तो कोई जा ही नहीं सकता। आपकी इजाज़त से तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया जी कि क्या आप अपने अमल की बिना पर निजात पा सकेंगे? मैं नहीं, मैं भी अल्लाह की रहमत का मोहताज हूँ। ये अल्लाह का महबूब जी, यानी जिसको अल्लाह ने नमूना करार दिया, महबूब इलाही बादल खुदा बुजुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर। यहीं से रिजवी साहब मैं चाहूँगा आप गुफ्तगू अगर आगे बढ़ाएं नाज़िर। एक मुख्तसर ब्रेक के बाद वापस हाजिर होते हैं। रिजवी साहब, नूर रहमानी साहब हमारे साथ ही मौजूद होंगे। डॉक्टर हसन रिजवी और नूर रहमानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवी साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आपने क्या शानदार एक हमें बादस खुदा बुजुर्ग तोई किस्सा मुख्तसर। मैं चाहूँगा इस आखिरी से हम कुछ इस बारे में भी बात करें कि सहरी और इफ्तार के औक़ात में दुआओं के लिए मसनून अज़कार क्या हैं, वक्त कबूलियत के हवाले से हमें क्या बताया गया है? देखिए, ये हदीस में आता है कि सहर के वक्त दुआएं कबूल होती हैं, क्योंकि कुरान मजीद में फरमाया है वो बिल असहार हुम यस्तग़फ़िरून, सहरी के वक्त वो इस्तग़फ़ार करते हैं। अल्लाह तारीफ़ कर रहा है कुछ बंदों की, कसीदा पढ़ रहा है कुछ लोगों का कि कुछ ऐसे बंदे भी होते हैं कि बिल असहार हुम यस्तग़फ़िरून, कि वो सहरी के वक्त इस्तग़फ़ार करते हैं, यानी अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। और हदीस है कि अफ़ज़लुद दुआ अल इस्तग़फ़ार, सबसे अफजल दुआ जो है वो इस्तग़फ़ार है, क्योंकि असल मसला मेरा गुनाही तो है मेरे, वो अगर दरमियान से हट जाते हैं तो मेरे अल्लाह के ताल्लुकात में कोई मसला ही वाकई नहीं था। असल चीज़ तो वही है। तो भारत तो मतलब इससे ये अंदाज़ा हुआ, इस आयत से अंदाज़ा हुआ, और हदीसों में भी इस बात का है कि सहरी के वक्त दुआ कबूल होती है। जो वक्त होता है सहर का, जिस वक्त हम रोज़ा बंद करते हैं और नमाज का हम एहतमाम करते हैं, वो कबूलियत दुआ का वक्त होता है। उसके बाद हुजूर के खुतबे में आपने फरमाया शाबान के महीने के कि हर नमाज के बाद, और ख़ासतौर से सुबह की नमाज के बाद हाथ उठा के दुआ करो। नमाज के बाद हर फ़र्ज़ नमाज के बाद जो है दुआ कबूल होती है। सुभान। रोज़े के अफ्तार के बाद दुआ कबूल होती है। जब अफ्तार करते हैं आप, तो दुआ जो करेंगे आप दुआ कबूल होगी इंशाअल्लाह, वो कबूलियत का वक्त हो। ऐसे ही नमाज तहज्जुद हम पढ़ते हैं आखिर शब, यानी अभी सुबह अज़ान नहीं हुई है, आप पढ़ रहे हैं नमाज, वही दुआ का वक्त, कबूलियत का वक्त होता है। तो ये सातें हैं जो अल्लाह को पसंदीदा हैं अल्लाह की। इस वक्त के इंसान बंदे से अल्लाह से, और कुरान में कहा गया है कि सहरी के वजह जब इंसान ना दुआ करता है या तिलावत करता है कुरान की या नमाज़ पढ़ता है, तो वो बहुत ज़्यादा उसका जो दिल पर जो है ना प्रिंट जो है बहुत वाज़े पड़ता है, दिल पे असर बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि उसका जहन साफ़ होता है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होता, पूरा जहन मुतवज्जो होता है अल्लाह की तरफ। तो दिल पर जो असर पड़ता है अल्लाह की अज़मत का, अल्लाह की बड़ाई का, अल्लाह की रहमत का, वो वैसे भी कहते हैं दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज़ मगर रखती है। एक कॉलर हमारे साथ है बहावल नगर से, हमारे साथ मौजूद हैं अल्ताफ़ हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सर, क्या पूछना चाहेंगे? एक तो अलावा साहब बहुत बहुत मुफीद मालूमात दे रहे हैं आप। बिल्कुल। और हमारी मालूमात में इजाफा हो रहा है। इस इलेक्ट्रॉनिक दौर में इस्लाम तक जो हमारी रसाई है वो बहुत मुश्किल होती जा रही है। ठीक। आजकल के उसमें मैंने देखा है एक जो सहरी के बाद बाज़ औक़ात जब रोज़ा बंद हो जाता है लोग टूथपेस्ट कर रहे होते हैं, इसके बारे में कोई मालूमात हमें नहीं है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा सवाल किया है इन्होंने कि सर सहरी कर ली, वो वक्त भी निकल गया, अब क्या हम दांत ब्रश कर सकते हैं? वो वक्त जिसमें सहरी खाना जायज़ नहीं है, दांत साफ करना टूथपेस्ट से जायज़ है। किया जा सकता है, करनी चाहिए, तिब्बी एतबार से भी करनी चाहिए, लेकिन सहरी का वक्त ख़त्म हो चुका है उसके बाद। हाँ, रोज़े में भी करनी चाहिए आपको नमाज से पहले। अच्छा। इसलिए कि ये हदीस है कि जो शख्स मिसवाक या दांत, ये भी मिसवाक ही है जो आप ब्रश करते हैं, वो कहते हैं लेकिन टूथपेस्ट में जायका भी होता है, फिर नहीं अंदर नहीं चाहिए। अच्छा, निगले नहीं आप उसको, हालत नहीं जानी चाहिए। ठीक है। तो आप अगर करते हैं वो, तो नमाज में 70 गुना ज़्यादा सवाब होता है सफाई के साथ। सफाई नमाज दांत साफ करके अगर आप नमाज पढ़ते हैं तो नमाज की सवाब 70 गुना बढ़ जाता है, मल्टीपल हो जाता है। इसलिए कि ये सफाई का एक जुज़ है। ठीक। मुंह से बदबू भी आएगी अगर आप वो नहीं करेंगे, ब्रश नहीं करेंगे तो। ठीक है। तो लिहाजा ये करना चाहिए। और सुबह की नमाज के बाद उसके बाद ज़ाहिर है कि अब आप जब आप अफ्तार सहरी कर चुके हैं तो आपको नमाज़ पढ़नी है। ठीक है। तो सुबह की नमाज की तैयारी भी है ये, वो भी ये शामिल है। रहमानी साहब, आप कैसे रहनुमाई फरमाएंगे? बेहतर है कि सहरी के औकात में ही उससे पहले कर ली जाए, अज़ान से पहले जो है वो टूथब्रश कर लिया जाए,
اور مسواک کی جو بارے میں بات کی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت جلیلہ ہے. جو شخص مسواک کا عادی ہوتا ہے، رحمت یہ ہوتی ہے کہ مرنے سے پہلے کلمہ طیبہ اسے نصیب ہوتا ہے. اب آپ کا سوال، قرآن مجید کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اے ایمان والو اللہ کا ذکر کثرت سے کرو، وسبحوہ بکرۃ واصیلا، صبح اور شام کرو. میں ذکر کروں گا کیا ہوگا؟ قرآن کہتا ہے فاذکرونی اذکرکم، تم دنیا میں ایک مرتبہ یا اللہ کہو کہ 10 مرتبہ پروردگار تمہارا نام لے کر عرش معلیٰ میں تمہارا ذکر کرے گا. فاذکرونی اذکرکم، یہاں میں ذکر کرتا ہوں، وہاں میرا ذکر ہو رہا ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کاملہ. قرآن مجید فرقان حمید رمضان میں پڑھا جاتا ہے، بالخصوص افطار سے پہلے اور سحر کے وقت. جو شخص ختم قرآن کے وقت دعا مانگتا ہے، میں نے حدیث پڑھی تو رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے، کہ جب ختم قرآن ہوتا ہے یا آپ قرآن مجید فرقان حمید ختم کر لیتے ہیں، آسمان سے 4000 فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. کتنے؟ 4000. کیوں؟ اس لیے کہ جب آپ اس ختم کرنے کے بعد جب دعا مانگیں گے تو فرشتوں کی ڈیوٹی ہوگی کہ وہ اپنی آمین کی مہر لگا کر رب کائنات کی بارگاہ میں لے کے جائیں گے کہ پروردگار دعا قبول فرما. تو آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر کریں اور دعا مانگنے سے پہلے درود شریف پڑھ لیں. کیونکہ درود شریف کیسے؟ کہ مجھے آپ کو کال کرنی ہے تو پہلے میں آپ کے نمبر کا کوڈ ڈائل کروں گا، اس کے بعد پھر آپ کا نمبر ڈائل کروں گا. تو دعاؤں کا جو کوڈنگ ورک ہے، جو ڈائلنگ ورک ہے، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوتا ہے، وہ اول آخر درود شریف ہے. تو جو بھی دعا مانگیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود شریف پڑھ کر، اب اللہ آپ کی دعا کو نہیں دیکھے گا بلکہ نام محمد کو دیکھے گا، اور نام محمد کی وجہ سے آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں گی. اور یہ ایک دعا واحد دعا ہے، یہ واحد دعا ہے درود شریف کی جو لازمی قبول ہوتی ہے. کیونکہ اللہ نے فرمایا قرآن مجید میں کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم. تو پہلے کہا کہ اللہ، ان اللہ اور ملائکہ فرشتے خود بھیجتے ہیں درود. اب اللہ کیسے بھیجتا ہے سوال ہی پیدا ہوتا ہے. اللہ کیسے بھیجتا ہے؟ کیا اللہ دعا کرتا ہے کہ اللہ حضور پر رحمت نازل فرماؤ؟ نہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ تو ہو سکتا ہی نہیں کہ اللہ کس سے دعا کرے گا. مطلب یہ ہے کہ اللہ قبول کرتا ہے. سبحان. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ قبول کرتا ہے. اگر آپ حضور پر درود پڑھیں گے نا تو اللہ لازماً قبول کرے گا. اس لیے ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب آپ دعا کریں، کوئی بھی دعا مانگیں آپ، تو پہلے درود پڑھیں، اور جب دعا مانگ چکے ہیں نا پھر بعد میں درود پڑھیں. سبحان اللہ. اب کیا فرماتے ہیں؟ حضور فرماتے ہیں کہ جب پہلی دعا اللہ ضرور قبول کرے گا، اللہ کا وعدہ ہے، آخری دعا بھی ضرور قبول کرے گا آپ کی جو آپ نے درود پڑھا ہے. تو اللہ کی رحمت کا یہ تقاضا ہوگا کہ جب پہلی دعا قبول کر لی اور آخری دعا بھی قبول کر لی، درمیانی دعا قبول نہ کرے، کیسے نہیں ہوگی؟ یہ ممکن شرف قبولیت تو ہوگا. تو انتہائی مختصر رحمانی صاحب، یہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ جو ایک تعداد بھی منسوب کی جاتی ہے، اس کے اوپر انتہائی مختصر اگر آپ 1 مرتبہ ہے، 3 دفعہ ہے، 11 مرتبہ ہے. سر اس کے ساتھ 3 مرتبہ اول آخر اور بیچ میں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آیت کریمہ ہے. جب آپ نے یہ 2 چیزیں، میں آج ایک بہت عظیم نسخہ دے کے جا رہا ہوں، درود مصطفیٰ، آیت کریمہ. اب جو دعائیں مانگنا ہے مانگتے جائیے. پروردگار عالم، دیکھیں وہ وقت ہوتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت و فرشتے انتظار کر رہے ہوتے ہیں یہ مانگے اور ہم دے دیں. بخشش مانگنی ہے مانگو مل جائے گی، رزق مانگنا ہے مل جائے گا، مانگتے چلے جاؤ. آپ جو ہے مانگ کے تھک جائیں گے مگر وہاں کی رحمتوں میں خزانے. جزاک اللہ. نور رحمانی صاحب، ڈاکٹر حسن رضوی صاحب، آپ کا بہت شکریہ. تو ناظرین، درود شریف ہے، آیت کریمہ ہے اور پھر رمضان ہے، سو برکتیں سمیٹی ہیں. بالکل. یہاں پہ ہمارے پاس وقت کا اختتام ہوا چاہتا ہے. کل تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا ہماری اور ہماری پوری ٹیم کی جانب سے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.